अस्सलामुअलैकुम। सुप्रीम कोर्ट से मैं हूं इब्रार हुसैन अस्तोरी। और नाज़रीन, आज सुप्रीम कोर्ट में हुकूमत की जानिब से अदालती इस्लाहात पर बनाए गए कानून सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल के खिलाफ दायर दरख्वास्तों पर समाअत हुई और इस केस में 6 दरख्वास्तें दायर की गई थी। सुप्रीम कोर्ट में आज चौथी समाअत थी और सुप्रीम कोर्ट की जानिब से मुख्तसर तकरीबन कोई कहा जा सकता है कि टोटली 7 से 8 मिनट की समाअत हुई और समाअत मुलतवी की गई आइंदा हफ्ते के लिए। और साथ साथ मेरे साथ यहाँ पर अफजल जावेद बैठे हुए हैं और सुप्रीम कोर्ट कमरा अदालत नंबर 1 में हम दोनों साथ थे। आज दिलचस्प सूरत हाल नज़र आई। जो एक तासुर दिया जाता था कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अता बंदियाल और हुकूमत के दरमियान जो लड़ाई है वो शिद्दत इख्तियार कर गई है, लेकिन अब हमें बर्फ़ पिघलती नज़र आ रही है। और अटॉर्नी जनरल ने ये कहा कि जो कानून साजी की गई है उस पर वो दोबारा से इसको देख रहे हैं, दोबारा से कानून साजी की जाएगी पार्लियामेंट में और मुशावरत की जाएगी। तो आज की समाअत के अहवाल जानते हैं। बताइएगा कि आज क्या समाअत के दौरान हुआ और शुरुआत कैसे हुआ? हाँ सुनिए, देखिए कि हम आज एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि जिस तरीके से पिछले 2 हफ्तों से हम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हेयरिंग्स का सिलसिला देख रहे हैं कि किस तरीके से जो चीज़ हम एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं लेकिन उसके उलट हो जाता है कि अचानक से समाज में चीफ जस्टिस साहब मुलतवी कर देते हैं, 1 हफ्ते की डेट देते हैं, गैर महीना मुद्दत के लिए मुलतवी कर देते हैं। तो आज भी ऐसे ही हुआ। समाज शुरू हुई, अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान आए और उन्होंने रोस्टर को वाजिबात भी कह दिया कि माई लॉर्ड के जो सुप्रीम कोर्ट रिव्यू एक्ट है और सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड दूसरे प्रोसीजर एक्ट है उसके ऊपर हुकूमत जो है नज़रसानी करने पर गौर कर रही है। इसके ऊपर रिव्यू करना भी ज़रूरी है ताकि जो 2 कानून एक जैसे सामने आ गए हैं उनमें कोई मुतज़ाद चीज़ें जिसमें अदालती प्रोसीडिंग मुतासर ना हो तो उसके ऊपर हमने नज़रसानी करनी। तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने बड़ा स्माइलिंग फेस दिया और मैं बड़ा हैरान हुआ कि बड़ी मुस्कुराते हुए उन्होंने रिमार्क दिया। तो बॉडी लैंग्वेज तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान आज की जो अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान के रिमार्क्स में मुझे लग रहा है कि काफ़ी वो पॉजिटिव साइन में हमें नज़र आया है। और जिस तरीके से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा है कि हुकूमत को भी चाहिए और पार्लियामेंट को भी चाहिए कि जो इन मामलात के ऊपर अदालत से भी रहनुमाई रहे, अदालत से भी मुशावरत करे। और सबसे ज़रूरी बात की है, ये चीज़ का इतराफ़ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कर लिया है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है पार्लियामेंट को कानून साजी करने के लिए किसी सूरत डिक्टेट नहीं कर सकती, किसी सूरत को डायरेक्शन नहीं दे सकती। एक चीज़ का तो आज उन्होंने जो है इख्तियार पार्लियामेंट का तस्लीम कर लिया कि जो पार्लियामेंट है वो कानून साजी कर सकती है। पार्लियामेंट जो है कानून बनाने के लिए सबसे बड़ा सुप्रीम अदारा है। इस चीज़ का इतराफ़ आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने अपनी इस प्रोसीडिंग में कर लिया है। अब देखना ये होगा कि जो अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने जो एक अच्छी अटैम्प्ट की मुसलसल इंगेज करके रखा हुआ है मुअज़्ज़ज़ जुडिशरी के आला जजेस साहिबान को, जिसमें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान खुद भी शामिल हैं, कि किस तरीके से उनको इंगेज करके एक सॉफ्ट कॉर्नर पैदा करने की कोशिश की। जो हालात पार्लियामेंट और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के दौरान कशीदगी की सूरत हाल थी, हमें अब वो बर्फ़ जो आपने बात की अपने डिलॉग के आगाज़ में कि बर्फ़ पिघलती हुई दिखाई दे रही है, पिघल नहीं रही, मुझे लग रहा है कि बर्फ़ पिघल चुकी है क्योंकि गर्मी के मौसम में जून शुरू हो चुका है। और मौसम आज इस्लामाबाद का 1 जून कितना ठंडा आपको लग रहा है? भाई आज मैं सुबह लाइव रीड करके आया, 18 सेंटीग्रेड का इस्लामाबाद का दर्जा रहा, तो पिछले हफ्ते 42 था। यकीन माने जिस तरह इस्लामाबाद का मौसम पिघल रहा है ना, इस तरह हुकूमत और जजेस के दरमियान भी जो मौसम था वो पिघल गया। क्या आप ये समझते हैं कि चीफ जस्टिस और काजी फाइज़ साहब के दरमियान जो बर्फ़ कुछ ज़्यादा गर्मी है क्या वो भी पिघल जाएगी? नहीं, ये अस्तूरी साहब ये आप कहाँ ले गए बात को। चीफ जस्टिस और जस्टिस काजी फाइज़ साहब के दौरान जो मामलात हैं, जो इख्तिलाफ़ात हैं, वो मुझे लग रहा है कि आज भी उसी तरह कायम हो जाएगा। जिस तरीके से हमने आज फेडरल शिविर कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब की ओर टेकिंग के मौके पर जब टी टाइम हुआ और जो हमने वीडियोस देखे और जो हमारे हम सब जो मुनाज़र थे वो किसी से ढके छुपे नहीं है कि किस तरीके से काजी फाइज़ साहब ने इग्नोर किया चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को। जब वो आए वो साथी कुलीग से मिले थे, लेकिन अचानक ही कि क्या हुआ कि काजी फाइज़ साहब ने अपनी कमर दूसरी तरफ कर ली और दूसरों से मिलने लग गए और चीफ जस्टिस साहब ने दूसरी तरफ निकल गए। लेकिन अब अगर हम देखें गर्मियों की छुट्टियां तो शुरू होने वाली हैं, 15 जून से गर्मी की छुट्टियां शुरू हो रही हैं और 11 सितंबर तक छुट्टियां रहेंगी। 8 रुकनी राजीव बेंच तो मुझे लग रहा है कि आप दोबारा इस गर्मियों की छुट्टियों में बैठकर नहीं दिखाई देगा कि 8 के 8 जजेस साहिबान को किस तरीके से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उनकी जो ऑफिशियल छुट्टियां हैं उसके बीच में किस तरीके से इकट्ठा करने के लिए जो इकट्ठा यहाँ पर लाना एक उनके लिए बहुत बड़ा टास्क है। तो आज तो मुझे लग रहा है कि अगले हफ्ते तक जब समाज जाएंगे उसके बाद जब छुट्टियाँ शुरू हो जाएंगी तो ये सितंबर तक जाएगा। और जब सितंबर आ जाएगा तो वो सदीक जान भाई बड़े मज़े से कहते हैं कि जो सितंबर है वो बड़ा सितमगर होता है। तो सदीक जान भाई की बात मुझे याद आ गई कि जो सितंबर है इस दफ़ा वाकई बहुत सारे लोगों के लिए सितमगर साबित होगा। चीफ जस्टिस साहब घर चले जाएंगे, मोस्ट सीनियर जज साहब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बन जाएंगे। तो हालात जो हैं वो काफ़ी तब्दील होते मुझे दिखाई। अच्छा अफजल जावेद भाई, आपने जिस तरह बात की कि चीफ जस्टिस ने
جب قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ جو دوسرے چیف جسٹس تھے شریعت کورٹ کے ان سے ملنے آئے تو قائد صاحب منہ موڑ کے چلے گئے. میں خود وہاں پر موجود تھا. عادل سرفراز نے یہ ویڈیو بنائی تھی اور وہ بدستور ویڈیوز ہی بنا رہے تھے. تو اس کے بعد انہوں نے ٹویٹ بھی کی. وہ ویڈیو میں نے خود بھی دیکھی اور میں خود وہاں پر موجود بھی تھا. لیکن ایک چیز میں نے یہاں پر ایک اور چیز نوٹ کی آج. جس طرح سپریم کورٹ میں ایک تاثر دیا جا رہا تھا صحافیوں کی طرف سے, وکلاء کی طرف سے, ججز کی طرف سے کہ دو حصوں میں ڈیوائڈ ہیں, اور یقیناً آج یہ چیز مجھے پھر نظر آئی کہ جب یہ تقریب ختم ہوئی تو چیف جسٹس اور اس کے پینل کے ججز پہلے چلے گئے اور تھوڑی دیر بعد پھر قاضی صاحب اور اس کے پینل کے جو ججز ہیں وہ تھوڑی دیر بعد کوئی 4-5 منٹ بعد پھر اکٹھے چلے گئے. تو یہ چیز بھی مجھے واقعی آج نظر آئی. تو اب ان تمام معاملات کے بعد جسٹس قاضی فائز عیسیٰ آگے آ رہے ہیں ستمبر کے بعد. اس کے بعد چیف جسٹس صاحب جا رہے ہیں, برف پگھلتی نظر آ رہی ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایک میسیج دیا گیا تھا, آپ کو یاد ہو کچھ دن پہلے, سابق آرمی چیف کو بٹھا کر موجودہ آرمی چیف نے, کیا سپریم کورٹ کے ججز کو بھی یہ نہیں کرنا چاہیے کہ اپنے درمیان کے اختلافات بلا کر اپنے ججز کو ایک ساتھ بٹھا کر عوام کے جو ٹیکس کے پیسوں سے سیلیاں لے رہے ہیں, تنخواہیں لے رہے ہیں, مرال لے رہے ہیں, لوگوں کے کو انصاف فراہم کریں, نہ کہ اپنی اپنی ضد کے چکر میں جو ہے نا وہ سپریم کورٹ کو تقسیم کر کے بیٹھے. دیکھیں یار, 15 لاکھ روپے مہینہ سیلری, دیگر بونسز, انسینٹیوز, ملازمین, مراد, گھر, کس کو برا لگتا ہے؟ لیکن مسئلہ یہ ہے جو کروڑوں عوام جو پاکستان کی عوام ہے وہ اس سپریم کورٹ آف پاکستان کی دہلیز پر آتی ہے انصاف کے اصول کے لیے. سال سال سے کتنے ہزاروں لاکھوں کیسز ہیں جو التوا کا شکار ہے. ہمارے جو ملک کا جوڈیشل سسٹم ہے بدقسمتی سے, اگر وہ ہمارا ملک کا جوڈیشل سسٹم سب کے لیے ایک جیسا ہو جائے گا, چاہے وہ ملک کا سابق وزیر اعظم ہو, چاہے وہ کوئی بہت بڑا پولیٹیشین ہو یا کوئی عام پاکستانی ہو, اگر سب کے کیسز کے لیے درخواستوں کے ساتھ ایک جیسا سلوک ہونا شروع ہو جائے تو ہمارا ملک کا جوڈیشل سسٹم یہ کہتے ہیں نا کہ ریٹنگ بہت نیچے جا رہی ہے, اسی طریقے سے ریٹنگ اوپر جانی شروع ہو جائے گی. اب مسئلہ یہ ہے کہ ایک جج ناراض ہو جاتا ہے تو 4 جج راضی ہو جاتے ہیں, 2 جج ان کی ٹانگیں کھینچنے کو لگ جاتی ہے کہ ان دونوں کی لڑائی ہو رہی ہے تو ہم اس میں ذرا پارٹی کیوں بنے, ایک دوسرا کا پارٹی بن جاتا ہے, ایک جیسے نکل جاتا ہے. تو معاملات کو سلجھانا بہت ضروری ہے, کیونکہ اگر چیف جسٹس صاحب کے پاس یہ 2 سے 3 مہینے کا وقت رہ گیا ہے, جن ساتھی کولیگ کے ساتھ ان کی اگر کوئی غلط فہمیاں ہیں, اختلافات ہیں, اچھا موقع ہے, گرمیوں کی چھٹیاں بھی آ رہی ہیں, کوشش کریں کہ جاتے جاتے ایک اچھا میسیج پوری کمیونٹی کو دے دیں, پوری ورلڈ کو دے دیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے جو ججز صاحبان ہیں اب بالآخر ایک پیج پر آ جائیں. کیا ہی خوب ہو, ایک طرف چیف جسٹس پاکستان عمر عطا بندیال بیٹھے ہوں, ساتھ دوسری طرف قاضی فائز عیسیٰ صاحب بیٹھے ہوں, ساتھی کولیگ فیلو بیٹھے ہوں, تو ایک پوری دنیا کو بڑا اچھا میسیج آئے گا کہ پاکستان کا جو جوڈیشل سسٹم ہے, پاکستان کے جو ججز اینڈ جوڈیشری ہے وہ مل کر آپس کے اختلافات ختم کر بیٹھے ہیں اور ایک پوری دنیا کو ایک اچھا میسیج دینا چاہیے. جی ناظرین, افضل جاوید بھائی نے بتایا کہ یقیناً پوری دنیا کو یہ میسیج دینا ہوگا, کیونکہ سپریم کورٹ عوام کا جس پہ سب سے زیادہ اعتماد ہوتا ہے. اگر کہیں پہ کسی کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے, کوئی ناانصافی ہو رہی, تو سب سے پہلے وہ یہ کسی کو بھی اپنے اوپر ظلم کرنے والے ظالم کو یہ دھمکی دیتے ہیں, یہ کہنے پر مجبور ہوتے ہیں کہ میں تمہیں عدالت میں دیکھوں گا. لیکن بدقسمتی سے پاکستان میں اس وقت جو عدلیہ کی صورتحال ہے وہ آپ کے سامنے, ججز خود آپس میں اختلافات کا شکار ہیں. چیف جسٹس اور اس کے بعد سینئر جج جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے 2 پینلز بنے ہوئے, اور آج جو 8 رکنی بینچ اس کیس کو سن رہا تھا سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کے حوالے سے, یہ 8 ججز کے حوالے سے تاثر یہ ہے کہ یہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے پینل کا حصہ ہے, جبکہ جو دیگر 7 ججز ہیں 15 میں سے وہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے پینل کا حصہ ہے. یقیناً جب سپریم کورٹ میں یہ درجہ بندی اور یہ اختلافات, یہ تقسیم نظر آئے گی تو پھر عام عوام میں یا دیگر چھوٹے اداروں میں کیا صورتحال ہوگی یہ تو آپ سب کے سامنے ہے. سپریم کورٹ کے حوالے سے جو بھی مزید ڈیولپمنٹ ہوگی وہ سب آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کرتے ہیں اور کوشش کرتے رہیں گے. اپنے میزبان ابرار حسین استوری کو دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.